अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ब्यूरो हेडलाइंस के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद असीम। भारत के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी बांग्लादेश के दौरे पर थे और वहां पर पाकिस्तान के खिलाफ जिस कदर वो हर्जा सराई कर सकते थे वो उन्होंने की। इससे पहले भारतीय वुज़रा की जानिब से दबे दबे अल्फाज में बयानात तो आ रहे थे, जिसमें कुछ इस तरह के बयानात भी थे कि पाकिस्तान में हम दहशतगर्दी का मुकाबला दहशतगर्दी के जरिए करेंगे। पाकिस्तान को नीचा दिखाने की जो कोशिश की जा रही थी उसका खुल्लम खुला इजहार हो रहा था, लेकिन नरेंद्र मोदी ने तो करीब करीब पाकिस्तान को दहशतगर्द रियासत ही करार दे दिया है। लेकिन पाकिस्तान की जानिब से देखा जाए तो सिर्फ तर्जुमान दफ्तर खारजा की जानिब से एक रिवायती सा मुज़म्मती बयान सामने आ गया। वज़ीर आज़म खामोश रहे, वज़ीर दिफा वज़ीर खारजा न जाने क्यों खामोशी इख्तियार किए हुए हैं, और क्या भारत के जो प्लान्स है पाकिस्तान के बारे में वो मुकम्मल तौर पर वाज़ेह नहीं होते चले जा रहे। क्या हमें एक नई हिकमत अमली नहीं मुरतब करनी चाहिए? क्या हमें ये नहीं देखना चाहिए कि हमें भारत के साथ अब 2015 में ट्रीट किस तरह से करना है, भारत के साथ किस तरह से आगे मिलकर चलना है? इसी पर आज के प्रोग्राम में बात होगी। हमें ज्वाइन किया है एडमिरल रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब ने, आपके साथ तशरीफ फरमा है। ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद गज़नफर अली साहब, ताहिर मलिक साहब आपके साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, तर्जकार हैं। ब्रिगेडियर साहब, ये जो अज़ाइम है भारत के अब तो खुलकर सामने आ गए हैं, हम अब भी अपनी आंखें खोलने को तैयार नहीं? जी, मेरे ख्याल भारत के अज़ाइम, बहुत बहुत शुक्रिया। भारत के अज़ाइम तो कभी भी छुपे हुए नहीं थे। भारत के अज़ाइम तो उस वक्त शुरू हो गए थे जब पाकिस्तान बना था। और आपको याद है कि गांधी को जो जिसने मारा था आरएसएस के परिष्कार ने, उसी का जो एक परिचक है वो अब भारत का प्राइम मिनिस्टर है। 8 साल की उम्र में वो जो स्टेशन पे चाय बेचता था, उसका बाप भी और वो भी, तो उसने वो आरएसएस ज्वाइन की थी। और ये आरएसएस मुख्तलिफ तरीक़ों से मुख्तलिफ स्टेजेस पे प्रोग्रेस करके और भारत में वहाँ पे लोगों को ट्रेन करती हुई है टेररिज्म के लिए। और उसका ओथ ही है, उसका बुनियादी ओथ ही है आरएसएस का। जब उसके परिचक पास आउट होते हैं तो वो कहते हैं कि जब तक हम पाकिस्तान के 40 टुकड़े नहीं कर देंगे हम अपने मिशन में कामयाब नहीं होंगे। तो आप उस बन के आरएसएस का बेसिस ही फैशिज्म पे है। आरएसएस का जो डॉक्टर अंबाकर था, उसने जब ये बनाई थी तो उसने मुसोलिनी और हिटलर से मुतासिर होकर बनाई थी। वो फाशिस्ट एक पार्टी है जो भारत को लीड कर रही है। उसके दरमियान मुख्तलिफ स्टेजेस में इंदिरा गांधी आई। इंदिरा गांधी ने पाकिस्तान के साथ क्या किया, आज मोदी ने आपको बता दिया। हम चीखते रहे हैं कि किस तरह यहाँ पे मुक्ति बानी को क्रिएट किया गया, किस तरह पहली सेक्टोरल कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, अगरतला साजिश केस क्या था, जो आपके सियासतदानों ने मुजीबुर रहमान को, अयूब खान को प्रेशराइज करके छुटाया। वो मुजीबुर रहमान ने पाकिस्तान के साथ क्या किया, कर्नल फारूक ने। लेकिन ब्रिगेडियर साहब, फर्क है अब, जिसको हम अंदरूनी कहानी कहते थे, जिसको हम अंदर का सच कहते थे, जो हम बताते थे कि भारत इसमें मुलविस है, अब तो वो खुल्लम खुला तस्लीम करते हैं। मैं यही और दुनिया को बता रहे हैं कि हमने ये किया। वो तस्लीम करते हैं, हम तस्लीम नहीं करते हैं। फर्क यहाँ पे है, हम अपोलोजेटिक हैं, हमारी लीडरशिप डिफेंसिव है, हमारी लीडरशिप जो भी रही है, चाहे वो मैं कहूंगा इवन मिलिट्री लीडरशिप से, वो पता नहीं क्यों डरते रहे हैं उन लोगों से जो भारत के बारे में हमारा रवैया अपोलोजेटिक है। क्यों? मेरा हाल है, पहले इसको भी तो देखना चाहिए कि भारत ऐसा क्यों कर रहा है। हम पता नहीं कोई जरूरत से ज्यादा ही अपने आप को छुई मुई समझते हैं कि बस क्योंकि इंडियन वजीर नहीं है, इंडियन वजीर आज़म ने कुछ कह दिया और आप फौरन कपड़े उतारें और हाथ में बैत लें और फौरन सरहद पार करें और लड़ना चले जाए। भाई ऐसा नहीं है। पहले तो मैं समझता हूँ एज ए स्टूडेंट ऑफ साइकोलॉजी, अगर भारत सिक्योर और सेफ कंट्री हो, एक जेन्युइन ताकतवर हो, तो वो कभी ऐसा ना करे। ये एक सवाल है पहले कि भारत करता क्यों ऐसा। भारत इसलिए करता है कि दुनिया का 40% सबसे ज्यादा गरीब कहाँ है, भारत में। दुनिया में सबसे ज्यादा बिजली से डिप्राइव लोग कहाँ हैं, भारत में। दुनिया में सबसे ज्यादा कम तालीम याफ्ता लोग कहाँ हैं, अनपढ़ जिनको मैं कहता हूँ, वो भारत में। तो जिस मुल्क के अंदर को हमालिया की गुर्बत हो, को हमालिया के मसाइल हो, उनको दुश्मन चाहिए होता है। और पाकिस्तान ने ये PhD किया, अब मुझे भी उसने बयान दिया। इंदिरा गांधी ने 71 में कहा था, इन्हें नजरिया पासन को गर्क कर दिया। सवाल सिर्फ ये है कि अगर भारत ये डिटरमिन करेगा कि हमारा एजेंडा क्या है, अगर मोदी के ये बयान से मैं बिल्कुल इख्तिलाफ करूंगा ब्रिगेडियर साहब से कि अगर उसने एक गंदगी का मुजाहरा किया है, एक सब ह्यूमन हरकत की है, एक जानवरों की जुबान इस्तेमाल की, हम भी जानवर बन गए, हमें सोचना ये पड़ेगा कि हमारा अपना एजेंडा क्या है। जो हमारा एजेंडा वही एजेंडा है, वी गिव ए डैम टू मोदी। एडमिरल साहब, एक चीज मैं कहूंगा, असल में हम सारी चीज को कारपेट के नीचे नहीं डाल सकते। अंडर दी कारपेट ट्रीटमेंट होता है जो दुश्मन को करेज देता है आपके खिलाफ जाने की। ये नहीं मतलब कि आप लड़ना शुरू कर दे।
बट देयर आर सर्टेन रियलिटीज। तो क्या करें? आपने टॉक वो रोना शुरू नहीं, कर दें? आपने बातें शुरू कर दें? हमारा यही तो अलमी है, बताएं ना क्या हम करें? यही तो कि जब हमें कोई गाली देता है आप चुप कर जाते हैं। भाई जब आपको कोई गाली दे, आप हकीकतों को, मैं बता रहा हूँ ना, आप हकीकतों को पहचाने। अगर बिल्कुल बोले, क्यों नहीं बोले? सो व्हाट इसलिए कि आपकी इज्जत के ऊपर कोई हवाला करता है, आप सिर्फ स्माइल करके उसको कहेंगे जी बहुत थैंक यू वेरी मच। इस तरह दुनिया नहीं चलती है, दुनिया डिप्लोमेसी में। राइट एडमिरल साहब, ये वजीर आजम मोदी का जो बयान है ये पाकिस्तान के लिए कोई अहमियत नहीं रखता या फिर बहुत कंसर्न शो करना चाहिए पाकिस्तान को? बात ये है कि हर चीज का अपना वजन होता है। हर बयान दुनिया में, यहाँ पे इजराइल के प्राइम मिनिस्टर से लेके और रोहिंग्या मुसलमानों के बुद्धिस्ट, हर एक बयान मैटर करता है। हर एक, आप एक वर्ल्ड कम्युनिटी में रह रहे हैं, एक इंटरेक्शन होता है, हर बयान का असर होता है। लेकिन हमें सोचना ये है, पहले तो मैं एक बात कह दूं कि जो जब तक अंग्रेज यहाँ पे रहे, मुसलमानों से उन्होंने ताकत जो थी जो वो मुसलमानों से ली। अब इन्होंने प्लान बनाया था, जवाहरलाल नेहरू ने, प्रोफेसर वल्लभ भाई पटेल ने, कि मुसलमानों को डिवाइड किया जाए। तो पहले तो उसमें वो कामयाब हुए, पाकिस्तान बनाने में वो मददगार शामिल हुए। और उन्होंने इसलिए बनाया ताकि एडमिरल साहब हमें तो ये बताया जाता रहा कि मोहम्मद अली जिन्नाह ने ये पाकिस्तान बनाया। मुझे भी कुछ बताने देना आप, जो मैं बताना चाहता हूं मुझे भी बताने दे। पहले तो वो इसमें कामयाब हुए कि जो मुस्लिम मेजॉरिटी थी या मुस्लिम एक जो देखिए ना, आज 20 करोड़ यहाँ है, 20 करोड़ बांग्लादेश में, 25 करोड़ इंडिया में, 65 करोड़ हो गए। तो पहले तो वो डिवाइड करने में कामयाब हुए। फिर दूसरी बात पे ये था, ये उनकी जो मोदी साहब बता रहे हैं, ये उनके ग्रेटर विजन था जो 40s में उन्होंने देखा था कि इनको 3 हिस्से में डिवाइड करके तब इनसे निजात हासिल होगी। अब उन्होंने कहा कि जो ज्यादा स्टिंग वाले लोग हैं, क्योंकि कभी मशरकी पाकिस्तान से या बंगाल से आगे तो किसी ने हिंदुस्तान को नहीं फतह किया। हिंदुस्तान को तो फतह किया इसी खैबर के वाले रूट ने या कोयटा वाले रूट ने जो अफगानिस्तान से आते थे। तो ये खिड़की बंद करनी थी और ये खिड़की जो है, इधर का डंक उनको ज्यादा लगता है। तो इसका उन्होंने ग्रेटर पॉलिसी ये बनाई है कि उनको दूध पिलाओ और इनको आंखें दिखाओ। तो हमें, जैसे ताहिर साहब ने फरमाया है, हमारी अपनी गलतियां थी। हमारी डिक्टेटरशिप ने जो था वो एक ऐसा 71 का माहौल था कि वो नहीं पैदा होना चाहिए था, हमने डिप्राइव नहीं करना चाहिए था। हम लोगों को एक जो कश्मीर के ऊपर हमने जो डेप्रिवेशन हुई इस पाकिस्तान को, वो एक तारीख का हिस्सा है। अभी हमीदुर रहमान कमीशन ने अगर कहा कि जनरल उमर का ट्रायल होना चाहिए तो हमने क्यों आंखें बंद की, कर लेते ना फिर। तो इसलिए मोदी ने जो कहते हैं ना, वो जरा सी बात पे बरसों के याराने गए, लेकिन इतना तो हुआ कुछ लोग पहचाने तो गए। मोदी की तो पहचान हम हमेशा से जानते थे, लेकिन मुझे अफसोस है बांग्लादेश की कि वो भी पहचाने गए। तो इसमें हमें अच्छा हुआ कि ये जो हमें ये जो एक पर्दा डाला हुआ था इन्होंने चिलमन पे, वो खुल गया है। और हमें खुशी होगी कि अब हम बिल्कुल, मैं ब्रिगेडियर साहब के साथ हूँ, बिल्कुल फ्रंट खुल के हर महाद पे लड़ेंगे। ऐसी क्या बात है? तो ब्रिगेडियर साहब, ये जो बात कही एडमिरल साहब ने, ये दुरुस्त है कि पहले वो पाकिस्तान बनाने में कामयाब हो गए, मुसलमानों को डिवाइड किया, फिर मुसलमानों के अंदर मजीद तफरीक पैदा की, बांग्लादेश बनाने में कामयाब हो गए, तो कामयाबी तो फिर उनके हिस्से में आई। देखिए अजीम, बात यह है कि तारीख के कुछ पहलू होते हैं और तारीख अपने पहलुओं को खुद ही बेनकाब करती है। और ये भी एक तारीख का एक पहलू है कि 1947 में जब कायद आजम ने जो कुछ कंसीव किया था, या जिस तरह पाकिस्तान का बनना, अल्लामा इकबाल कायद आजम या मुस्लिम, ये आप कह रहे हैं कि जिन्नाह ने कंसीव किया, लेकिन एडमिरल साहब फरमाते हैं कि इट वाज नेहरू एंड वल्लभ भाई पटेल हु क्रिएटेड पाकिस्तान। दूसरे पोर्शन की तरफ आ रहा हूँ कि नेहरू और वल्लभ भाई पटेल भी ये चाहते थे कि हिंदुस्तान जो है वो सेपरेट हो जाए, और ये तारीख का हिस्सा है। और ये भी, और अमेरिका भी चाहता, और अभी तारीख का ये भी हिस्सा है, और उसको पढ़ लीजिएगा, तारीख में लिखा हुआ, तारीख से सबक ले, अपनी बात ना करें। वहां पे तारीख में ये है कि जो इंडिया में आफ्टर सेपरेशन पटेल वाज बिकमिंग द चीफ ऑफ अपना प्राइम मिनिस्टर, लेकिन गांधी ने पटेल को बुलाया, जो वोट्स थे वो पटेल को मिले थे, गांधी ने पटेल को बुलाया, कहा कि अगर आप इससे विड्रॉ कर जाएं, अगर आप प्राइम मिनिस्टर बन गए तो नेहरू कांग्रेस तोड़ देगा, क्योंकि बड़ा एम्बिशियस है और ये तारीख का हिस्सा है, ये इंडिया के लिए ठीक नहीं होगा। तो मतलब ये है, और आपने देखा कि ये कहा जसवंत सिंह ने अपनी किताब में क्या लिखा कि क्या हुआ था, उन लोगों ने लिखा, मैंने और आपने तो नहीं कहा कि सीआई की साजिश है, ये तो उनकी तारीख का हिस्सा है। अब जब ये तारीख का हिस्सा बन गया, पाकिस्तान भी आजाद हो गया, इंडिया भी आजाद हो गया, एक लाइन डिमार्केट हो गई, खिंच गई, उस डिमार्केट लाइन के इस तरफ हम थे, उस तरफ वो थे। अब बात ये उसके बाद की जो डेवलपमेंट्स हैं
उसके बाद की Brigadier Sahab, one statement only. Who conceived the idea of Pakistan? Vallabhbhai Patel, Nehru और नहीं, जिन्ना? नहीं, आप दो चीजों को मिक्स कर रहे हैं। नहीं, मैं मिक्स नहीं कर रहा। नेहरू कंसीव्ड द आइडिया, ये तारीखी हकायक को जिस जी, तरह एडमिन साहब ने तारीखी बयान हकायक किया, को आप मैं उनको कह रहा हूं। इंडोर्स करते हैं मैं या डिनाई करते हैं? मैं आपसे जवाब तो दे रहा हूं आपको कि नेहरू कंसीव्ड द आइडिया ऑफ इंडिया, ही वांटेड टू बी द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, नॉट प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। जो लॉर्ड माउंटबेटन था, United. he wanted to be the prime minister, he wanted to be the governor general of United Pakistan also और India also, और उसने इस विश का इजहार किया था कायदे आजम को। तो कायदे आजम ने कंसीव पाकिस्तान जो बना, लेकिन जो आपका ईस्ट पाकिस्तान दिया, आप मुझे बताएं ना कि गुरदासपुर आपको क्यों नहीं दिया गया? गुरदासपुर क्यों नहीं दिया गया? इसलिए कि नेहरू का याराना था माउंटबेटन की बीवी से, और माउंटबेटन की बेटी ने, पामेला ने किताब लिखी है जिसके अंदर उसने कहा कि किस तरह उन्होंने प्रेशराइज किया माउंटबेटन को गुरदासपुर और वो देने के लिए। इंडिया के अंदर ये चीज आर्टिकल, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा कि आप कहेंगे जी हमारी चीज, हम तो कहते हैं ना कि हमारी चीज अपनी तरफ से बना लेते हैं। ये चीजें तारीख यानी है। अब पाकिस्तान का बनना भारत की सक्सेस थी, जो मौजूदा भारत है? पाकिस्तान का बनना मुसलमानों की सक्सेस थी, भारत का बनना इंडियन की सक्सेस थी। नहीं एडमिरल साहब, ये पाकिस्तान का बनना पाकिस्तानियों की सक्सेस हो गई, भारत का बनना भारतीयों की। पाकिस्तान का बनना वो जीता कौन इसमें? एक एवलांच थी जिसको पाकिस्तान का बनना नहीं रोका जा सकता था, लेकिन प्राइमरीली पाकिस्तान जो बनाने में ये वल्लभ भाई पटेल ये चाहते थे कि ये खिड़की जहां से गर्म हवा आ रही है इसको बंद किया जाए, ताकि हम अपने हिंदू मत और हिंदू राज को हम यही ऊपर ला सकें। अगर ये पाकिस्तान ना बनता तो मोदी आज प्राइम मिनिस्टर ना होता। तो दूसरी बात आप देखें ना, आप मोदी प्राइम मिनिस्टर ना होता भाई। आप देखिए ना, कश्मीर का मसला क्यों छोड़ा गया? किस लिए कश्मीर? अब तारीख के सिलसिले को जितना खोलते जाएंगे मुख्तलिफ चीजें साथ, लेकिन आपने जिस चीज पे एम्फसाइज किया आज की बात यह है कि जब डिमार्केशन हो गई, इस तरफ पाकिस्तान हो गया, तो पाकिस्तान को पाकिस्तान से सरोकार, इंडिया को इंडिया से सरोकार होना चाहिए। अब आप उसमें ये कहें कि ये यू सेपरेशन ऑफ ईस्ट पाकिस्तान हुई, चलो भाई हो गई, दुनिया में इससे और मुल्क सेपरेट नहीं हुए। कितने सारे मुल्क हैं जो तारीख में आप गिन ले, एक दो दिन करके आपका प्रोग्राम पूरा नहीं होगा, इतने सारे मुल्कों का आजादी। अब जब वो मिल गई, उस वक्त अगर नेक्सस बने दो कुव्वतों का, और वो दोनों कुव्वत, क्यों मुजीबुर रहमान को मारा गया? कर्नल फारूक ने अपनी किताब में क्या लिखा है? उसने कहा कि जी मैंने मुजीब के पास जब गुंडे बैठे देखे, और वो गुंडे जो बांग्लादेश से लड़कियां अगवा करके ले जा रहे थे, स्मगलिंग कर रहे थे, टिम्बर चोरी कर, वो मुजीब के साथ जब मैंने बैठे देखे, जब मैं उसके कमरे में गया और मैं शिकायत करना चाहता था आर्मी चीफ को कि जी ये कुछ हो रहा है, आर्मी चीफ ने मुजीब को नहीं बताया। आई वॉकड अप टू मुजीब के कमरे में, क्योंकि मैं उसका एडीसी था, तो मैंने देखा कि वहां वो सारे गुंडे और बदमाश बैठे हुए थे जो जिनको इंडिया स्पॉन्सर कर रहा था। तो दैट डे आई डिसाइडेड कि मुजीब की पूरी फैमिली को मारना है। ये कर्नल फारूक है। तो अब जब ये पाकिस्तान का ब्रिगेडियर साहब तकसीम होना, ये भारत की जीत और पाकिस्तान की शिकस्त है, ये तो आप मानते हैं? नहीं, मैं नहीं मानता। देखिए अजीम साहब, बिल्कुल नहीं मानता। नहीं, आप ना मानिए। ये हमारी जीत है भी। ये मुसलमानों की फतह है, उधर वो कामयाब हो गए बनाने में, लेकिन भारत को बनाने में मुसलमानों का, अगर मुसलमान मलिक साहब, बांग्लादेश का बनना पाकिस्तान की जीत है आपके ख्याल में? मैं थोड़ा सा एक कमेंट करना चाहूँ, पाकिस्तान बनने का फायदा किसको ज्यादा हुआ? मेरी राय में पाकिस्तान बनने का सबसे ज्यादा फायदा भारत को है। 47 से 2015 तक हमने दुनिया की 7वीं बड़ी फौज रखी है, जिसने 7000 साल का जो सारा इन्वेजन इंडिया पे होता था रोका हुआ था। आज का तालिबान जो है वो आगे के आगे नहीं जा सकता। मैं ईमानदारी समझता हूँ, मुझे एजुकेशन नहीं मिली, मेरे बच्चे को दवाई नहीं मिली, हमें पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन नहीं मिली, हमें सारे मसाइल मिले हैं पाकिस्तान में, मगर पाकिस्तान फौज बनने का बहुत बड़ा फायदा हुआ है भारत को, कि वो जो नॉर्थ का अग्रेशन था, जो पठान का था, जो लोधी का था, ईरानी का था, यूनानी का था, जो दुनिया का चोर चक्का, गजनवी आया, गोरी आया, जो लूटने आया वो यहाँ से जाया करता था। अब हुआ क्या, जब हमने 7वीं बड़ी फौज बना ली, अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छी फौज बना ली, उसका फायदा किसको हुआ? उसको फायदा किसको हुआ? उसका फायदा हुआ कि इंडिया की जो लाइन थी जो कभी नॉर्थ के साथ मलिक साहब, पाकिस्तान का दिफा भी तो मजबूत हुआ इससे। भाई पाकिस्तान, मैं तो उसका बाय प्रोडक्ट बता रहा हूँ। मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि पाकिस्तान बनाना जो वो हिंदू साजिश थी, अब जो अगला उनका एजेंडा है वो एजेंडा ये है कि पाकिस्तान जिंदा भी रहे और मरे भी ना। जो मेरा सवाल है, मेरा सिंपली सवाल सुन ले, जो आपने मेरे से क्वेश्चन किया था कि पाकिस्तान को उनका एजेंडा क्या है, देखिए बात बिल्कुल सिंपल है। पाकिस्तान का अगर वजीर आजम या गवर्नर ये भी कहता है ना कि यार दुनिया में हम अमन के लिए खून देने के लिए तैयार हैं, तो सारे इल्जाम हम पे चल जाते हैं। ऑस्ट्रेलिया में कोई मक्खी भी मर जाए तो हम पे इल्जाम आ जाता है। नाइजीरिया में ट्रक का कोई हादसा हो जाए, पाकिस्तान का नाम आ जाए। वजह ये है भाई मेरे, दुनिया आज भी माइटिस राइट पे चलती है। जब भारत दुनिया की 10 बड़ी इकोनॉमी में होगा, जब भारत के गुज़श्ता 7 से 10 सालों में 7% से इंक्रीज होगा जीडीपी, दुनिया के माशी मुफादत भारत के साथ है। दुनिया ने कल उसका बयान नहीं सुना, हमारा वजीर आजम बेचारा छोटी भी बात करे तो वो दुनिया सारी सुन लेती है।
साबित मैं जो करना चाह रहा हूँ, पाकिस्तान का एजेंडा सिर्फ एक है। पाकिस्तान का एजेंडा अगर मुंह पे थप्पड़ मारना है ना मोदी पे, तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है। अगर मोदी के मुंह पे थप्पड़ मारना है तो अपने बच्चों को स्कूलों भेजो। अगर उसके मुंह पे थप्पड़ मारना अपने हॉस्पिटल ठीक करो। अगर इंडिया के मुंह पे थप्पड़ मारना अपना ट्रैफिक का निजाम ठीक करो, अपनी लोड शेडिंग ठीक करो, अपने रेलवे ठीक करो, अपना PIA ठीक करो। वो ठीक नहीं करना, मोदी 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 का गुफ्तगू करके कुछ नहीं होगा। ब्रिगेडियर साहब, पॉइंट वैलिड है। नहीं, बहुत सारी चीजें हैं जो आपको टेंजेबल होती है, बहुत सारी चीजें जो अनटेंजेबल होती है। दुनिया में ये नहीं हुआ कभी कि जो मुल्क जो हैं वो अंदर से स्ट्रांग नहीं थे तो वो अपने आप को खड़ा नहीं कर सके। बहुत सारे मुल्क ऐसे हैं और अभी भी बहुत सारे मुल्क ऐसे हैं। अभी रोहिंग्या जो मुसलमान हैं उनको सबसे बड़ी ऑफर किसने की है? घाना ने की है। उन्होंने कहा जो हम खाते हैं तुम भी आगे खा लो। किसी स्ट्रांग मुल्क ने ऑफर की है उनको? बहुत सारे मुल्क है। UAE बहुत बड़ा मुल्क है जिसके अंदर तालीम भी है, वो भी है, अपना रोजगार भी है, दवाई भी है। लेकिन क्या होता है जिस वक्त कोई खतरा, सरहदों को खतरा होता है तो आपके पास चले आते हैं। सऊदी अरब में सारा कुछ है, बहुत सारे मुल्क। बात यह है कि आपकी दो चीजें होती है, आपने दो चीजों के अंदर एक डिमार्केटेड लाइन, जो ताहिर मलिक साहब कह रहे हैं उसमें शक तो कोई नहीं है। मतलब मैं ये कहूँ कि जी आप भूखे रह के कोई नहीं कर सकते आप ये चीजें आपने। लेकिन इन गाइडलाइंस पर हमने काम नहीं करना। हम काम तो लीडरशिप ने करना है नाज़ीम भाई, हमने तो नहीं करना। हमसे मुराद लीडरशिप अगर अगर हम आवाम हैं, हम पाकिस्तान के लीडर हैं, हम में से हैं। अरे मुझे आप बताएं क्या मैं किस मुंह से मोदी को गाली निकालूं जब 18 घंटे मेरे मुल्क में बिजली नहीं है? ओहो, बिजली तो आपके मुल्क में नहीं है, भारत में भी बिजली नहीं है, फिर भी वो आपको गाली निकालते हैं। भारत में भी लोड शेडिंग है, फिर भी वो आपको गाली। भारत में भी गुर्बत है, फिर भी वो आपको। झारखंड में वो एक जगह है जहां पे पॉवर्टी स्टेट कितना है? 69%। आप इमेजिन कर सकते हैं कि कितने लोग वहां पे फुटपाथ पे सोते हैं। ये जो इंडिया की मूवीज हैं ये तो इंडिया नहीं है। कितने लोग हैं वहां पे जिनको बाथरूम की फैसिलिटी नहीं है। आपका आज भी आपका जो यहाँ पे गुर्बत का रेट है ना, भारत का 164.3, आपका 134.9 है। लेकिन हमें नहीं तो बात ये है आप ये ना जो भारत ने पाकिस्तान के बारे में कहा है, जिसको आपने गाली के मुतरादिफ करार दिया है, तो फिर इसके जवाब में पाकिस्तान को करना क्या चाहिए? गाली पाकिस्तान को मैं ये नहीं कह रहा कि गाली का जवाब गाली हो, गाली का जवाब आपकी अपनी एक्सप्लेनेशन। आप कहे कि जी आप ये कहे कि भारत ने टेररिज्म किया था, पाकिस्तान को 2 हिस्सों में डिवाइड किया था, पहली सेक्टरल कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई। आप भारत का रुख तो देखें। चले आप अपने आप को छोड़ दें। आप श्रीलंका में LTT की जैफना की उनकी स्ट्रगल चल रही थी। जैफना एक जो आइलैंड है उसको श्रीलंकन फोर्सेस ने चारों तरफ से सराउंड किया हुआ था और प्रभाकर जो है वो हथियार डालने वाला था। तो भारत ने वहां पे 25 टन मेडिसिन, फूड इक्विपमेंट और एमुनिशन ड्रॉप किया और वहां पे टेररिज्म को हवा दी, वहां पे टेररिज्म को जन्म दिया। LTT को किसने क्रिएट किया? LTT की पहली जो ट्रेनिंग थी तमिलनाडु में एक जगह एक्रेटा, ACRTA, वहां पे कैंप लगे थे एक्रेटा में, जहां पे तमिलनाडु की LTT की ट्रेनिंग हुई थी। वहां से कुछ लोग उन्होंने बाहर के ममालिक में भेजे थे ट्रेनिंग देने के लिए। तो ये टेररिज्म नहीं है क्या? हम भी से आंखें बंद कर ले? कश्मीर में क्या हुआ? जो पाकिस्तान करता है वो तो पूरी दुनिया देखती है, पाकिस्तान को लान तान भी किया जाता है। लेकिन जो भारत की बड़ी बड़ी दहशतगर्दियां कर रहा है, कभी श्रीलंका में, कभी पाकिस्तान को तकसीम करता है और अब भी खुलेआम धमकियां देता है कि हम यहाँ पर कार्रवाइयां करेंगे, तो इसको कोई एक्सपोज करने वाला नहीं। साहब ने एक बात की, देखिए जिसे पिया चाहे वही स्वागन। आप ये देखिए कि अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल हमारा जो काउंटर जवाब ये है, एक चीज ये है कि खुद भारत नंगा हो गया है और वो एक टेररिस्ट के ऊपर हमें उसने खुद अपॉर्चुनिटी दी है, एक मोहर लगा दी है उसने कि वो टेररिज्म उसने हमारे खिलाफ किया। इसलिए हमें कोई अपोलोजेटिक होने की जरूरत नहीं है। लेकिन साथ ही साथ हमें अल्हम्दुलिल्लाह ये जो अभी उसके पेट में मरोड़ क्यों उठ रहे हैं, क्योंकि ये चाइना कॉरिडोर को हमें सक्सेस बनाना है और हमने इसकी गर्दन ये खुद हम दबा लेंगे। ये अल्हम्दुलिल्लाह हम दोनों तरफ से इसकी गर्दन दबाएंगे भारत की, क्योंकि ये जो है इसका असल एजेंडा ये है कि पाकिस्तान को कमजोर किया जाए, इसको नेपाल, भूटान, सिक्किम और बांग्लादेश की तरह रखा जाए। और दूसरी बड़ी वजह भारत खुद टूट जाएगा। ये पाकिस्तान का हवा भारत देना चाहता है अपने लोगों को, ताकि हमारे खौफ के डर के मारे वो एक ग्लू की तरह इकट्ठा रहे। ये उनकी प्रॉब्लम है, हमें घबराना नहीं चाहिए। उनको शोर मचाना है हमारे खिलाफ, उनको लेबल लगाने हैं, लेकिन हमें जो है वो बिल्कुल जो अल्लामा इकबाल वाली बात है कि तुम दिए बादे मुखालफ से न घबरा है ख्वाब, उस पर अमल करें। हमें बिल्कुल कोई खौफ नहीं है, ना भारत से ना किसी और से। लेकिन याद ये है जरूरी, जैसे ताहिर साहब ने कहा कि हमें अपना इंटरनल हालात बेहतर करनी है, स्ट्रांग होना है, वो जवाब है हमारा। और भारत का चेहरा तो नंगा हो गया, लेकिन बांग्लादेश जो है ना वो तो बेचारा जो है ना वो जो थोड़ी बहुत इज्जत थी वो भी गंवा दी उसने। तो हमें बिल्कुल भी
ये देखिए भारत का एजेंडा पाकिस्तान को आज आप समझ लें कि ये वाघा लाइन खत्म हो गई है और भारत यहाँ हम पे काबज कर लेगा। ओ भाई हमारे तो अगर 300 टेररिस्ट कराची में आ जाए वो संभालने नहीं जाते तो ये 20 करोड़ टेररिस्ट। अच्छा एडमिरल साहब, लेकिन पाकिस्तान अपनी तश्कील से लेकर अब तक उम्मत मुस्लिमा की बात करता रहा है। ये उम्मत मुस्लिमा है कहाँ पर, ये तो दिखाइए हमें। अफगानिस्तान के ताल्लुकात भारत से बेहतर हैं, बांग्लादेश के ताल्लुकात भारत के साथ बेहतर हैं, सऊदी अरब के अमेरिका के साथ बेहतर हैं। ये उम्मत मुस्लिमा कहाँ पर है? ये उम्मत मुस्लिमा हवा में है। उम्मत मुस्लिमा का तसव्वुर जो है वो हर एक के अपने, अगर आप इस सेक्ट से ताल्लुक रखते हैं तो आपकी ये उम्मत मुस्लिमा है। अभी मिडिल ईस्ट देखिए, मिडिल ईस्ट में इजराइल और अरब दो पार्टियां थीं। आज अरब किधर गए? आज नजर नहीं आता। आज इजराइल और आगे वैक्यूम है। आप देख लें कि ये उम्मत मुस्लिमा जो हैं, आप इंडोनेशिया से लेके मोरक्को तक कहाँ है उम्मत? या जर्नैल बैठे रहे, या बादशाह बैठे रहे, या यूसुफ रहे, या जो है कर्नल कदाफी रहे। भाई आपने दुनिया के जो असूल हैं, आप कपड़े क्यों पहनते हैं? नंगे क्यों नहीं आगे प्रोग्राम कर लेते हैं? क्योंकि एक दस्तूर है कि आपने कपड़े पहनने हैं। आपका दस्तूर था कि इस मुल्क को जो अल्लाह ने जैसे भी दिया था, एक आपके पास था, तो उन असूलों पे चलते जो कायदे आज़म छोड़ के गए थे। आपको किसने कहा था कि आके हर आदमी जो है वो वर्दी वाला आके जो है वो खालिद बिन वलीद बन जाए? तो आप इन असूलों से जब हटे हैं तो आपका ये हाल हुआ है। राइट ब्रिगेडियर साहब, हमारी अपनी भी गलतियां हैं, कुछ उसूल थे हमारे जिन पर चलना था, नहीं चले, फिर ये हाल हो गया। मैं इससे पहले दो चीजें आपको बताना चाहूंगा ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर हो। और एक चीज ये है कि साउथ एशिया में दो सिर्फ मुल्क है जिन्होंने अपने क्रिएटर को मारा है और मुल्क बनने के 40 दिन के अंदर अंदर खड़का दिया है। पहला गांधी था जिसको आरएसएस ने मारा, पॉइंट ब्लैंक रेंज पे उसको गोली मारी, उसको वो बाप कहते हैं, यानी अपने बाप को मार दिया। दूसरा मुजीबुर रहमान था जिसके साथ 53 बंदे और मार दिए और उसको क्रिएशन के मार दिया। श्रीलंका के अंदर राजीव गांधी को पीछे से मारा गया, उसके बाद वो किस तरह मारा ये भी आपको। तो टेररिस्ट कौन है? टेररिस्ट कौन है आप मुझे बताएं। टेररिज्म कहाँ है? इंदिरा गांधी को क्यों मारा गया? इसलिए कि उसने सिखों पे हमला किया था, ऑपरेशन पवन किया था। ऑपरेशन पवन जब हुआ तो ये होता था कि जो पंजाब में जो आदमी कृपान लेके घूम रहा होता था उसको भी वो खड़का देते। इंदिरा गांधी को सिखों ने उड़ाया, क्यों उड़ाया? टेररिज्म की वजह से उड़ाया। राजीव गांधी को क्यों मारा गया? गांधी को क्यों मारा गया? शेख मुजीबुर। तो टेररिस्ट ये मुल्क है, ये मुल्क है जिन्होंने टेररिज्म किया है। हमारे लियाकत अली खान को ही मारा गया, आज वो साजिश सामने आ गई है, आर्काइव बेनकाब हो गए। तो बिल्कुल है, सबसे बड़ा टेररिस्ट अमेरिका है। हर जगह जाके सीरिया लेबनान जाओ उठा के देख ले, CIA क्या करती है, ऑफ शोर ऑपरेशन किया है। JSOC ने अफगानिस्तान में क्या किया है? रातों को लोगों के जाके मैरिज पार्टी में नहीं मारा है उनको। JSOC की आप किताब पढ़े, जर्मी शकैल की जो किताब लिखी है, क्या उसने लिखा है? उन्होंने कहा JSOC ने वो जुल्म किया है कि जो आप सोच भी नहीं सकते। तो बात यह है कि हम पाकिस्तान को, हम जो हमारे ऊपर जब कोई आती है हम कहते हैं हम नहीं बोलना चाहिए, इसलिए कि हमारे खिलाफ आ रहा है तो हम ना बोल। भाई बोलो, लो दुनिया को बताओ कि कौन टेररिस्ट। राइट ताहिर मलिक साहब, पाकिस्तान मुंबई में हमला करता है या नहीं करता ये तो अभी भी अंडर इन्वेस्टिगेशन है, अभी तक प्रूव नहीं हुआ। लेकिन भारत चीख कर पूरी दुनिया को ये बता रहा है कि पाकिस्तान से कुछ लोग कश्ती पर सवार होकर आए, यहाँ पर हमला करके चले गए। लेकिन भारत जो दहशतगर्दी पाकिस्तान में करता रहा है, जो पाकिस्तान को तकसीम किया है, जो अब भी दहशतगर्दी कर रहा है, ये हम एक्सपोज करने में नाकाम रहे। देखिए अजीम इंसान जो है ना उसके दो रंग हैं, एक उसका आइडियलिज्म है, एक उसकी असूल परस्ती है, उसका साफ सुथरा दिमाग है। मगर अभी तक अपनी पूरी सिविलाइजेशन के बावजूद हमने जानवर ख़त्म नहीं हुआ। मैं इस बात पे मानने को तैयार नहीं। मेरे मोहल्ले में चाहे 10 हाफिज़े कुरान रहते हों, नमाजें पढ़ने वाले, एक SP साहब आ जाए ना तो उस अथॉरिटी स्टैब्लिश हो जाती है। उसके घर गंद पड़ा होना तो किसी को जरूरत नहीं होती कि कहीं भी आप अपना गंदा लिफाफा उठाएं, बल्कि वो हाफिज़े कुरान साहब वहाँ जाके कहेंगे नहीं यार ये SP साहब बड़े अच्छे हैं, हमारे इन्होंने लाइसेंस बना दिया। तो भाई जो मैं बात करना चाह रहा हूँ, माइट इज़ राइट। आप मत भूलें इस चीज़ को, जिसमें जो मेरा असल पॉइंट है कि दुनिया माइट इज़ राइट की है। ये जो ब्रिगेडियर साहब ने इंकशाफात की हैं, आपकी उम्र कम है, ये 71 में इंदिरा गांधी का बयान था कि आज मैंने नजरिया पाकिस्तान को बगीरा अरब में गर्क कर दिया। आज इनको पता लगा पाकिस्तान टेररिज्म नहीं है। सुनते जाए, नहीं इनको नहीं पता था, आज पता चला। 71 से 2015 में इन्होंने एग्रेशन निकाला। मेरा पॉइंट सुन ले पहले। बात सिंपल सी है, भारत के पास है 40 करोड़ वो लोग जिनकी पर कैपिटा $25,000 से ज्यादा है। यानी कि भारत के अंदर बांग्लादेश भी है, पाकिस्तान भी है, गुर्बत भी है, मगर 40 करोड़ लोग एक यूरोप पूरा बनता है, उनकी आमदनी अमेरिका के बराबर है। असल में दुनिया को, मल्टीनेशनल को चलाने वाले बैंकरों को उससे लालच है
میں جو بار بار گزارش کر رہا ہوں، آپ کے شور ڈالنے سے کچھ نہیں ہوگا. جب تک آپ ورلڈ اکانومی کا حصہ نہیں بنتے، آپ کوئی موبائل نہیں بناتے، آپ کوئی گاڑی نہیں بناتے، آپ اگر دنیا میں اس لحاظ سے جاننے جائیں گے کہ امریکہ یار ہماری لوڈ شیڈنگ ہے، ہمیں کوئی انجن ٹھیک کر دو. بھارت کے ساتھ لڑنے کا یہ جو طریقہ آپ نے بتایا ہے کہ اکنامیکلی پاکستان کو پہلے اسٹرینتھن کریں، تو پھر غالباً مودی کو یہ جرت میں نہیں ہوگی کہ پاکستان کے بارے میں اس طرح کے بیانات دیں. ایسا ہم کب کریں گے، کب کامیاب ہوں گے؟ ایک بریک کے بعد اس حوالے سے بات ہوگی. بریک کے بعد میون ہیڈ لائنز میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب، بریک پہ جانے سے پہلے جو طاہر ملک صاحب نے نقطہ اٹھایا کہ اکنامیکلی وائبل پاکستان ہی بھارت کا صحیح مقابلہ کرنے کی اہلیت رکھتا ہے، یہ بات درست ہے؟ بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن پہ ڈیبیٹ نہیں ہو سکتی. آپ کی جیب میں پیسے ہوں گے تو آپ خرچ کریں گے، اور پیسے جتنے زیادہ ہوں گے اتنی اب آپ اپنے آپ کو زیادہ بنائیں گے، سنواریں گے. تو جس طرح یہ تو بھارت نے اپنے بنیادی آپ طور کو پہ، اوور دی پیریڈ آف لیکن ٹائم وہ ڈیولپ کیا، صرف پاکستان کیوں نہیں کر پایا؟ وہ صرف بھارت سے ریلیٹڈ نہیں ہے، وہ امریکہ سے بھی ریلیٹڈ ہے، وہ سعودی عرب سے بھی ریلیٹڈ ہے. پیسے ہوں گے تو تیل بارٹر پہ نہیں دیں گے، پھر آپ باتیں نہیں سنیں گے. پیسے ہوں گے تو آپ کے پاس آپ کی ایکسپورٹ زیادہ ہوگی، پیسے ہوں گے تو آپ چیزوں کو لے سکیں گے. تو اکنامک وائبلٹی تو بھائی نیشن کے لیے، ایک نیشن اسٹیٹ کے لیے جیوگرافیکل باؤنڈریز کو انٹیکٹ رکھنے کے لیے سب سے بڑی ضرورت جو ہوتی ہے اکنامک وائبلٹی، اکنامک پروگرس ہوتی ہے. کیونکہ آپ کے لوگ خوشحال ہوتے ہیں. جب لوگ خوشحال ہوں گے تو ٹیررزم نہیں ہوگا، جب لوگ خوشحال ہوں گے تو چوریاں نہیں ہوں گی، جب لوگ خوشحال ہوں گے تو گاڑیاں چوری نہیں ہوں گی، اور اسی طرح آپ اپنے ڈیفنس پہ زیادہ تو یعنی مودی کے یہ بیانات اس لیے میٹر کر رہے ہیں کہ پاکستان اکنامکلی ویک ہے. میں آپ سے نہیں، مودی کے بیانات یا اندرا گاندھی کے بیانات آر آؤٹ آف دی ڈیپ اینومسٹی وچ از ان دیئر پرسنالٹی. وہ ان کا وہ تھیسز ہے جو وہ پی ایچ ڈی میں پڑھاتے ہیں، اور اس تھیسز میں وہ یہ کہتے ہیں کہ بھارت میں جتنے بھی حملہ آور ہیں وہ تمام کے تمام جو ہیں وہ افغانستان اور اس کے اوپر سے آئے تھے، اور وہ دہلی تک آئے اور وہاں کے انہوں نے حکمرانی بنائی. اس کے بعد وہ مین بھارت میں مدغم ہو گئے. تو پاکستان بھی اسی طرح بنا ہے، اس کو بھارت کے اندر مدغم ہونا چاہیے. یہ ان کا تھیسز ہے، یہ ان کے دماغ کے اندر بیٹھا ہوا ہے. تو یہ سٹیٹمنٹ وہ آپ اکنامکلی سٹرونگ ہوئے تب بھی وہ انٹی پاکستان سٹیٹمنٹ دیں گے، تب بھی وہ آپ کو گلے سے نہیں لگائیں گے. اگر گلے سے لگائیں اور بھارت کا اتنا بڑا دل ہو تو آج جو لوگوں کو وہ یہ کہتے ہیں، جو راجونتر سنگھ جو یہ کہتا ہے کہ 2021 تک بھارت میں کوئی اقلیت نہیں ہوگی، سارے ہندو ہوں گے، انہیں کیا ضرورت ہے یہ کہنے کی؟ نہ کرسچن ہوں گے، چلو مسلمانوں کے نہیں، کرسچن سے تو ان کی کیا. تو ان کا دماغ آپ یہ یاد رکھیے کہ ان کی مینٹلٹی بڑی چھوٹی ہے. تو لیکن جہاں تک آپ نے یہ تو وہ کہتے رہیں گے، ہمیں اس وقت پرواہ نہیں ہوگی، ہمیں اس وقت کنسرن نہیں ہوگا، ہم اس وقت ایک دوسرے طریقے سے جواب دے سکیں گے جب ہم اکنامکلی اسٹرانگ. صاحب پھر کم ظرف ہمسائے سے نمٹا کیسے جائے گا؟ دیکھیے، ہمسائے اور ماں باپ بدلے نہیں جا سکتے ہیں. اس لیے آپ کو یہ کہنا کہ جی ان کی ذہنیت تبدیل ہو جائے گی، ان کی ذہنیت تبدیل ہوگی تو وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لیں گے، تو وہ تو تبدیل ہوگی نہیں. اس لیے ہمیں بالکل بھی، وہ کہتے ہیں اتر آنس کے خود بگویت نہ کے اتار، اتر وہ ہے کہ اس کی خود خوشبو آئے. ہمیں اسٹرانگ ہو کے، ہمیں ان سے بہتر ہو کے، ہمیں ہر دنیا کو اپنے آپ کو بہتر انسان ثابت کر کے. اب یہ نہیں ہے کہ اگر وہ جانور ہو جائیں تو ہم بھی جانور ہو جائیں. ہمارا وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ بھارت کی گیدڑ ببکیاں اور وہ پاکستان کا ہوا وہ اپنی رعایا پہ مسلط کرنا چاہتا ہے تاکہ ہندوستان اکٹھا رہے. میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ ہندوستان جو ہے وہ آپ دیکھیے کا سائز اتنا ہے ہندوستان کا کہ وہ یورپ مائنس رشیا کے برابر ہے. تو اس میں تو 35 ملک بننے چاہیے اور بنیں گے، کیونکہ وہ کہاں لے جائیں گے؟ مختلف جو ہے ایک نیچر ہوتا ہے لوگوں کا. لیکن ایڈمرل صاحب وہاں تو 35 ممالک نہیں بنے، لیکن پاکستان جس کا سائز بھارت کے مقابلے میں خاصا کم تھا وہ تو ڈیوائیڈ ہو گیا. وہ ڈیوائیڈ اس لیے ہو گیا کہ ہم نے ایک طریقہ کار ہے دنیا میں، جو طریقہ کار آپ دیکھیے G7 ممالک آج کل اکٹھے ہوئے ہیں. کیوں بھائی G7 کیوں اکٹھے ہیں؟ کیا وہ جو یہ وہی ممالک ہیں جو آپس میں جنگیں بھی لڑے اور ان کے بڑے بڑے جرنیل بھی ہیں؟ تو وہ انہوں نے کیوں نہ جرنیلوں کو اپنا حوالے کر دیا اپنے ملک؟ انہوں نے کیوں ڈیموکریسی رکھی؟ ڈیموکریسی کیوں رکھی؟ یہی کوئی طریقہ کار کیوں رکھا جس سے وہ ترقی کر گئے؟ آپ نے روز اول سے ایوب خان سے لے کے اور پرویز مشرف کو آپ ابھی ہاتھ نہیں لگانے دے رہے ہیں. تو آپ جب ان راستوں کو اختیار کریں گے تو ان کے بھی تو رزلٹ بھگتیں گے. ان کے رزلٹ کون بھگتے طاہر ملک صاحب، یہ جو نتائج ہیں یہ مارشل لاز کے ہیں؟ دیکھیں وہ ایک الگ بحث ہے. ایک پوائنٹ جس پہ میں آپ کی اجازت چاہ رہا ہوں، دیکھیں ایک بریگیڈیئر صاحب کا پوائنٹ بالکل ٹھیک ہے، ہمیں خاموش نہیں رہنے چاہیے، مگر میرا پوائنٹ ہے ہمیں بولنا کیا چاہیے. ایک پوائنٹ بالکل واضح ہے، ایک سٹیبل خوشحال پاکستان کا سب سے زیادہ فائدہ بھارت کو ہے. میں بار بار کہہ رہا ہوں 7000 سال کی اب تاریخ پڑھ لیں،
یہ خطہ جس کا نام نارتھ آف انڈیا ہے، جو اس کو آج پاکستان کہہ رہے ہیں، یہ جو افغانستان کہہ رہے ہیں، بھائی سارا انویژن انڈیا کا یہاں سے ہوا ہے۔ آج بھی جو انڈیا کا عرفان پٹھان ہے جو بڑی وکٹیں لیتا تھا پاکستان کے خلاف 4 سال پہلے کھیلتا تھا، اس کا باپ کہاں سے گیا؟ سوات سے۔ آج بھی آپ انڈیا میں چلے جائیں، بمبے میں چلے جائیں، ہر مسلمان کو خان صاحب کہا جاتا ہے۔ وہاں پہ ہر ٹرک چلانے والا، لڑنے والا، جس کو ذرا طاقتور بندہ کہتے ہیں، وہ مسلمان ہوتا ہے، اس کو خان صاحب کہتے ہیں۔ میرا پوائنٹ یہ ہے کہ ہمیں یہ انڈیا کو بالکل صاف یہ بتا دینا چاہیے کہ اگر تم نے ذرا بھی کنٹریبیوٹ کیا پاکستان کو تباہ کرنے میں، پاکستان کی اکانومی ہے، پاکستان میں سول وار کو تم نے ہوا دی، تو یو ول بی دا سفرر، نمبر 1 سفرر تم ہو گئے۔ پاکستان نے کیا کرنا ہے؟ پاکستان نے یہ کام کرنا ہے، یہ سرحد ہم نہیں مانتے، ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے بھائی ہم اس کی حفاظت نہیں کرتے۔ اس کا مطلب آپ سمجھتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے جو وارئر ہے 7000 سال کا پٹھان، اس نے جو افغانستان میں جو ہو رہا ہے آپ کو نہیں پتا، آپ کو ورلڈ ہسٹری کا نہیں پتا، آپ کو سینٹرل ایشیا کا نہیں پتا، آپ کو نہیں پتا بابر کہاں سے آیا تھا، کس کو نہیں پتا لاہور ایک راستہ تھا۔ تو میں جو گزارش کر رہا ہوں، ہمیں یہ ضرور کرنا چاہیے، ہمیں انڈیا کو یہ باور کرانا چاہیے کہ اگر تمہارا یہ جو چھوٹا پن ہے، اگر یہ تمہاری جو چھوٹی سوچ ہے، تم ہم سے زیادہ نقصان اٹھاؤ گے۔ ایک سٹیبل پاکستان، خوشحال پاکستان کے ساتھ انڈیا کے لیے مسٹ ہے، میں بار بار کہہ رہا ہوں، اور ہمیں اپولوجیٹک نہیں یعنی ہونا ملک چاہیے۔ صاحب ہمیں بھارت کو یہ دھمکی دینی چاہیے کہ ہم ویریئرز کے لیے راستہ کھول دیں۔ میرا جو پوائنٹ ہے نا، ہم نے جو 65 سال سے، میں بھی جرنلسٹ ہوں، 25 سال میں نے پاکستان کے تقریباً وزراء خارجہ کو دیکھا ہے، بڑے بڑے افسروں کو دیکھا ہے، بڑے لیڈروں کو دیکھا ہے۔ ہمارا سٹائل ہے موچی دروازے والا، ہم زور زور سے تقریریں کرتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ انڈیا کو ڈرانے کے لیے رنگ لال ہو جائے، زور زور سے بولا جائے، ایسے کیا جائے۔ انڈیا کو ایسے ڈرانے کی کوئی ضرورت نہیں، انڈیا کو بتایا جائے کہ دیکھو بات سنو، ہم اکنومیکلی رائز کر رہے ہیں، ہمیں پیس چاہیے، اگر تم پیس نہیں کرو گے تو ٹٹ فار ٹیٹ ہے، اور آپ کر کے دکھائیں۔ آپ نے ثابت کیا، آپ نے کبھی کچھ نہیں کیا، آپ انڈیا کا کچھ نہیں کر سکے۔ آپ آج بھی بیک کر رہے ہیں کہ انڈیا کی کرکٹ ٹیم یہاں پہ ہے، انڈیا نہیں کرتا۔ سوچنے کا سوال ہے، سوچنا یہ ہے، ورلڈ امیج آپ کا تباہ برباد ہو گیا، آپ دنیا میں ٹیررسٹ ہو گئے، پورے امریکہ میں آپ چلے جائیں، میں حیران رہ گیا میرے جیسے لوگ پاکستان میں وہ رائٹ بریگیڈیئر صاحب، وائی آر وی بیگنگ فار پیس؟ ہم ہی ہمیشہ کیوں کہتے ہیں کہ دوستی کرو، مذاکرات کرو، آگے بڑھو؟ بھارت دھمکیاں دیتا ہے، ہم مذاکرات اور امن کی رٹ لگائے ہوئے ہیں۔ میرے سارے سوال کا جواب تو آپ نے اسٹیٹمنٹ میں ہی دے دیا نا کہ جی بھارت جو مرضی کرتا رہے، جب ہم اپولوجیٹک رہیں گے تو وہ تو کرتا رہے گا جو وہ کر رہا ہے۔ اگر کسی سٹیج پہ آپ اس کو اپنی چلے، مختلف فورم ہیں، ابھی راحیل شریف گئے ہوئے ہیں سری لنکا، اور سری لنکا میں آپ کو پتا پریزیڈنٹ چینج ہوا ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ زیادہ وہ انڈیا سے، راحیل شریف نے جا کے وہاں پہ ان کے ڈیفنس فورسز سے ملاقات وہاں پہ جو ہوئی ہے، ان کی جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ ہم خطے میں امن کے لیے کام کریں گے۔ اب یہ ایک میسج ہے کہ جی اگر سری لنکا میں جس کو بھارت ہمیشہ جہاں پہ ٹیررزم کو ہوا دیتا رہا ہے، اور جہاں پہ بھارت نے ITT کو ہوا دی، تو بات یہ کہنے کا مطلب ہے اس طرح آپ کے بہت اور سارے آفیشلز ہیں، آپ کے پرائم منسٹر ہیں، آپ کے وزیر خارجہ ہیں، آپ کے بہت سارے فورم ہیں، فورم کریٹ کیے جاتے ہیں کام کرنے کے لیے، فورم بنائے جاتے ہیں اسٹیٹمنٹس دینے کے لیے۔ بات یہ ہے کہ آپ نے چلے، کون کہہ رہا ہے آپ کو کہ آپ فزیکلی جا کے اٹھیں، یہاں سے پتھر اٹھائیں اور جا کے سرحد پہ مارنا شروع کر دیں؟ وہ تو کرنے کے لیے آپ کی فوج موجود ہے، جب بھارت وہاں سے فائر کرتا ہے آپ فائر بیک کرتے ہیں۔ 1947 کے بعد سے لے کے آج تک بھارت نے دنیا میں کسی لیڈر کی دھوتی بھی خراب ہوئی ہے تو اس نے کہا کہ جی ISI نے کروائی ہے، کوئی ایک درخت بھی گرا ہے تو انہوں نے کہا جی ISI نے، جس دن بارش نہیں ہوئی انہوں نے کہا جی ISI نے بارش نہیں۔ کیوں کہا؟ کہ انہوں نے اوور اے پیریڈ آف ٹائم لوگوں کے دماغ میں ایک چیز بٹھا دی کہ جی بھارت میں جو ٹربل ہوتی ہے اس کا ذمہ دار ISI ہوتا ہے۔ ہم نے تو آج تک نہیں کہا تھا، یہ تو اب راؤ کا نام ہے، آپ خود اس چیز کے وٹنس ہیں طاہر ملک سے، کہ ہم نے کبھی نہیں کہا کہ راؤ ہمارے ایسٹ پاکستان بن گیا، ہم نے نہیں کہا۔ اگر آج آپ کہہ رہے ہیں تو پھر بھی آپ اپولوجیٹک ہوں گے۔ جب ایسٹ پاکستان 150 لوگ مر گئے، بچے مر گئے، اور اس کی ٹیلی فون کال ٹریس ہوئی انڈین قونصلیٹ سے، ملا فضل اللہ کی میٹنگ آئی راؤ کے آپریٹر سے، آج بھی آپ نہیں کہیں گے کہ براؤ انوالو ہے؟ تو میں کہتا ہوں صاحب جس ISI کو آپ بیسٹ کہتے ہیں، جس ISI کو آپ موسٹ کمپیٹنٹ کہتے ہیں، وہ یہ جان ہی نہیں پائی 68 برسوں میں کہ پاکستان کے اندر بھارت کرتا کیا رہا ہے؟ نہیں، سب کچھ پتا ہے، کیوں ابھی اگر اگلے دن پتا چل سکتا ہے کہ کس کے قونصلیٹ ہے، پھر کہتے ہوئے ہمیں شرم آتی ہے۔ یہی تو میرا بھی پوائنٹ ہے، This is what my point is۔ دیکھیے ایک عظیم یہی میرا پوائنٹ ہے۔ ایڈمنسٹریٹر صاحب، وہ ہمارے ملک دو حصوں میں تقسیم کر رہے ہیں، ہمارے ملک میں دہشت گردی کریں، ان کی پروردہ سیاسی جماعتیں پاکستان کے اندر کالا باغ ڈیم نہ بننے دیں، اور ہم معافی مانگتے پھرے ان سے۔ پرابلم آپ کا ہے نا کہ آپ کی سول اور ملٹری لوگ ایک پیج پہ نہیں رہے ہیں، تو اس کا حل یہ نہیں ہے کہ ہم اس پہ شور مچائیں۔ ابھی الحمدللہ آج پاکستان کی سچویشن جو ہے
ہمیں اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے, اس کو کنٹینیو رکھنا چاہیے. ہماری انٹیلیجنس ایجنسی اور مضبوط ہو اور وہ ثبوت مہیا کریں, اور ہمیں اکنامک جو ہماری راہداری ہے اس کو کامیاب کریں. تو یہ ہمیں یہ بالکل بھی اور بالکل ٹیٹ فور ٹیٹ جواب ہر فورم پہ دینا چاہیے. دیکھیے ہمارے اپنے سیاستدانوں کو بھی حال دیکھیں. آپ دیکھیے مودی نے کوئی 60-70 ملکوں کا دورہ کیا ہے یا ان کے لوگوں سے. ہمارے یہاں اگر پرائم منسٹر جاتا ہے تو ایک بول پڑتا ہے لاؤ جی اس کو اور کچھ نہیں ہے سوائے باہر جانے کے. تو آپ جو ہے ہمارے ادارے مضبوط نہیں ہیں, ہم اپنے اداروں کو مضبوط کریں. ہم فوج اپنا کام کرے, پارلیمنٹ اپنا کام کرے, جو پولیس اپنا کام کرے, تو ہم اپنے اداروں کو مضبوط رکھیں اور ہم نے ان میں کانفیڈنس لائیں. ایک طرف تو احادیث ایسی آتی ہیں کہ وہ کشمش کے سر والا بھی آپ کا حاکم ہو جائے تو آپ اس کا کہا مانو, لیکن وہ آتی صرف ڈکٹیٹروں کے زمانے میں ہے. تو آپ کو پھر جو آپ کا جو سسٹم ہے اسی سسٹم کو مضبوط کریں. اور پھر بھارت کیا, بھارت کے اگلے پچھلے بھی جان لیں گے کہ آپ ان سے جو ہے وہ ٹکرا کے دیکھیں تو صحیح. ہمارا تو بچہ ہم تو ریڈی میڈ سولجر ہیں, ہم تو 20 کروڑ کی فوج ہے ہماری یار, ہمیں تو بننے میں ٹائم نہیں لگے. صاحب یہ بھی تو سچ ہے کہ پاکستان میں جب بھی سویلین حکومت آتی ہے تو اس وقت ٹانگیں کھینچنے کا عمل شروع ہو جاتا ہے, اور جب فوجی حکمران آتے ہیں تو 10 سال تک سبھی لبیک کہتے ہیں. دیکھیے عظیم, ہمیں پازیٹیو رہنا چاہیے. میرا سوال سمپلی جو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایک انڈیا سے لڑنے کے لیے ایک چیز پہ کنسنسس کر لینا چاہیے, انٹرنل اسٹرینتھ. بار بار پوری دنیا کی جو فورن پالیسی ہے نا, یہ آپ لکھ لیں کسی جگہ میری رائے میں, وہ آپ کی ایکسٹینشن ہوتی ہے اندر کی پالیسی کی. جب تک مجھے یہ بتائیں انڈیا نے آپ کا بجٹ بڑھایا ہے, آپ کا جو فیڈرل بجٹ ہے, یہ الگ بات ہے کہ آپ ان سے کہیں گے, وہ کہتے ہیں 19ویں 20ویں ترمیم آ گئی ہے اور صوبائی حکومت تعلیم اور ایجوکیشن دے گی. 18 ارب روپے آپ نے ایجوکیشن کے لیے رکھے ہیں اور 16 ارب آپ نے تعلیم کے لیے رکھے ہیں, تقریباً 38 ارب بنتے ہیں. فوج ٹھیک ہے میری ضرورت ہے, مگر فوج کا اضافہ ہی 80 ارب روپے ہے. تو ساری پیورٹی تو آپ کی سامنے ہے. تو سوال میرا یہ ہے کہ جب تک آپ انٹرنل اسٹرینتھ پہ نہیں لاتے, لوگوں کا دماغ اچھا نہیں بناتے, ان کی ایجوکیشن نہیں دیتے, ان کی صحت نہیں ملک دیتے, صاحب یہ جو فوج کے 80 80 ارب روپے بڑھائے گئے یہ تو آپ کو دکھائی دیے, لیکن آپ کو یہ نہیں معلوم پڑا کہ ایک میٹرو بس کا بجٹ ہمارے پنجاب کے تعلیم کے بجٹ سے زیادہ ہے نا. تو آپ نے تو مجھے اور سپورٹ کر دیا. میں سوال یہ کہنا چاہ رہا ہوں, انڈیا کا مقابلے کے لیے ہمیں ایک ہی فارمولا چاہیے, چاہے فوج ہو چاہے سول ہو, سب کو ایک بات پہ اکٹھا ہونا پڑے گا, وہ ہے انٹرنل اسٹرینتھ آف پاکستان. اور میری بات سن لیں, آج کی دنیا میں انٹرنل اسٹرینتھ سے مراد ایٹم بم نہیں ہے, آج کی دنیا میں انٹرنل اسٹرینتھ سے مراد چھوڑیاں نہیں ہے, آج کی دنیا میں انٹرنل اسٹرینتھ سے مراد عسکری فلیٹ نہیں ہے, آج کی دنیا میں انٹرنل اسٹرینتھ سے مراد ہے آپ کے پی ایچ ڈیز کتنے ہیں, آپ کی یونیورسٹیز کتنی ہیں, آپ ریسرچ کتنی کرتے ہیں, آپ کے پاس کتنی ایکسٹرا انرجی ہے, آپ کی عورت کتنی پروڈکٹیو ہے, آپ کا بچہ کون سی ایجوکیشن لے رہا ہے, آپ کی پروڈکٹیوٹی کیا ہے, آپ کی پیداواری لاگت کیا ہے, آپ ساری دنیا میں سب سے نیچے ہے. اور اس کا مطلب ہے انڈیا آپ کو اس کنڈیشن ہی آئیڈیل انڈیا کے جی بریگیڈیئر صاحب, وی آر بیزی ان میکنگ کینٹونمنٹس, ڈی ایچ ایز, میٹرو بسیز, روڈ ڈیولپمنٹ, 700 ارب روپے ڈیولپمنٹ کے لیے, لیکن واقعی جس نے انٹرنلی آپ کو اسٹرینتھن کرنا ہے, جس ایجوکیشن نے, جس انڈسٹری نے, وہ ہم بلڈ اپ کرنے کے لیے تیار ہی نہیں. میری ڈیبیٹ اسی بات پہ ہوتی ہے, جو میں سوچتا ہوں کہ ہر چیز کی اپنی جگہ ہے. اس چیز سے کون ڈینائی کر سکتا ہے کہ ایجوکیشن, بغیر ایجوکیشن کی قوم ترقی نہیں کر سکتی, بغیر میٹرو کے قوم ترقی کر سکتی ہے, بغیر ایجوکیشن کے قوم ترقی نہیں کر سکتی, بغیر ٹیررزم کے ہٹائے قوم ترقی نہیں کر سکتی, بغیر ڈی ایچ اے کے بھی کر سکتی ہے. اگر لوگ بغیر ڈی ایچ اے کے بھی قوم ترقی کر سکتی ہے. ڈی ایچ اے میں رہنے والے بھی 80% سویلین ہیں, ان کو پھر دے لاہور جو ایل ڈی اے سٹی بنایا تھا ابھی تک نہیں دے سکے, اس کو بھی دیکھ لیں. اب بات یہ ہے جو سویلینز وہاں پر رہتے ہیں ان کو بیچے کس نے, بات یہ ہے کہ دیکھیے لوگوں کو رہنے کے لیے گھر بھی چاہیے, جانے کے لیے باتھ روم بھی چاہیے, وہ ایک الگ چیز ہے. بات پریورٹیز کی ہو رہی ہے, میں پریورٹیز کی بات ترجیحات میں ہمارے کیا ہے, یہ میٹرو بسیز ہیں, نہیں ڈیولپمنٹ کے منصوبے ہیں, یہ ڈی ایچ ایز ہیں, پریورٹی ہونی کا چاہیے. آپ نے اپنے لوگوں کو بہت ساری چیزیں دینی ہے, اور یہ ایک لیڈر کا کام ہوتا ہے کہ وہ چیزوں کو کس طرح کنسیو کر کے اپروپریٹ. اگر تمام ہیلتھ کا بجٹ اٹھا کے آپ میٹرو پہ لگا دیں گے تو پھر کیا لیڈرشپ ہوئی. وہ تو کوئی بھی ایک عام آدمی بھی کر لے گا. کہنے کا مطلب ہے کہ جو چیزیں یہ تو بہت ضروری ہیں, لیکن تمام چیزیں آپ نے سائیڈ بائی سائیڈ دیکھی. ایڈمنل صاحب, جب کوئی اپنا آرام چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوگا اور دوسروں سے کہے گا کہ وہ گیو اپ کر دے, تو پھر تو ممکن نہیں ہو پائے گا. یہ بیسک چیز یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں نا, خود میاں فضیلت اور دوسروں کو نصیحت. ہمارا کریکٹر, ہم خود منافقین ہیں. یہ 20 کروڑ منافقین ہیں, یہ 20 کروڑ منافقین ہیں. میں منافق نمبر 1 ہوں تاکہ دوسروں کا دل نہ دکھے. یہ 20 کروڑ کی فوج ہے, نہیں 20 کروڑ کی فوج ہے تو سارے منافق ہیں. تو میں تو کہہ رہا ہوں نا 20 کروڑ منافقین ہیں.
کیونکہ یہ دوسروں پہ انگلی اٹھاتے ہیں، وہ خود کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ آج ہم اپنے ادارے اپنی عزت نہیں کرتے، ہم اس کو جوڈیشری کا بیڑا غرق کیا، پارلیمنٹ کا بیڑا غرق کیا۔ آج ہم فوج کا، میں تو سلام پیش کرتا ہوں کہ آج کے جو کم سے کم فوج ہے اور جو اس کا چیف ہے، کم سے کم اس نے وہ بادشاہی ایٹیچیوڈ ابھی تک تو نہیں دکھایا، اللہ نہ کرے کہ دکھائے۔ اور یہ جو ہے ہمیں بالکل نہیں ڈرنا صاحب چاہیے۔ جب تعلیم نہیں دیں گے، شعور دیکھیے، نہیں دیں گے تو جو ہے، ادارے بنیں گے بالکل، کیسے؟ آپ مجھے بتائیے آپ کہ اداروں کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں مصیبت تعلیم یہ- دیے بغیر؟ میں کب کرنا چاہتا ہوں؟ میں تو کہتا ہوں 5% ہو تعلیم کے اوپر، لیکن بات یہ ہے کہ کون سی حکومت نے، چلیں یہ سویلین تو گندے ہیں، لیکن جو فوجی آئے انہوں نے تعلیم پہ رکھا کچھ؟ انہوں نے کیا کیا؟ آج جو دیکھیے جیکی جیکسن جو ہے وہ کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ پرویز مشرف کو واپس بھیج دو، یا ریمنڈ ڈیوس کو واپس بھیج دو، یا جو ہے شکیل افریدی کو بھیج دو۔ یہ ہماری ایڈمرل priority صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ بریگیڈیئر سید غضنفر علی صاحب، طاہر ملک صاحب آپ کے بھی مشکور ہیں کہ پروگرام کے لیے آپ نے وقت نکالا۔ طاہر ملک صاحب کی اسی بات پر ہم پروگرام کا اختتام کریں گے کہ جب تک پاکستان کو انٹرنلی ہم اسٹرینتھن نہیں کریں گے، وہ بھارت کیا کسی بھی دشمن سے ہم مقابلہ نہیں کر پائیں گے۔ پاکستان کو انٹرنلی ہمیں اسٹرینتھن کرنا ہے اور یہ سمجھنا ہے کہ ایجوکیشن کس قدر ضروری ہے، ہیلدی کریچرز پاکستان میں کس قدر ضروری ہے، ہیلتھ بجٹ کو کس قدر ہمیں بڑھانا ہے، شعور پہ کتنی سپینڈنگ کرنی ہے، انڈسٹریلائزیشن پر پاکستان کو کتنا فوکس کرنا ہے۔ یہ صرف جو اپرنٹ ڈیولپمنٹ ہے جس میں بریجز ہیں، روڈ ڈیولپمنٹ ہے، اس سے پاکستان مضبوط نہیں ہوگا۔ اور یہ بات بھی خاصی درست ہے کہ اگر پاکستان اکنامکلی وائبل نہیں ہوگا تو یہ ایٹامک یا نیوکلیئر آرسنلز بھی پاکستان کو اس طرح سے محفوظ نہیں بنا سکتے جس طرح سے ایک اکنامکلی وائبل پاکستان کو بنا پائیں گے۔ محمد عظیم کو اجازت دیجیے، کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔